बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। नाज़रीन, केपीके की गवर्नमेंट ने 360 एंगल से एक दफा फिर यू टर्न लिया है। 360 एंगल से केपीके की गवर्नमेंट, केपीके की आवाम घूमेगी अब, क्योंकि केपीके में एक बहुत बड़ी तब्दीली सामने आई है। और ये तब्दीली और किसी ने नहीं बल्कि इमरान खान के अहकामात के बाद ये तब्दीली हुई है। तफसीलात आपके सामने रखूंगी और इस तब्दीली को रुकवाने के लिए कुछ अहम शख्सियात जो कि अडयाला जेल में मौजूद रही और उन्होंने इमरान खान को हत्तकुल इम्कान कोशिश की कि इमरान खान किसी तरह अपने ये जो चीजें हैं, ये जो एक इमरान खान का जो फैसला है उसको जो वापस ले लिया जाए। तफसीलात आपके सामने रखती हूँ, लेकिन वीडियो को बाकायदा आगाज से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से जरूर आगाह कीजिए। नाज़रीन, वज़ीर आला केपीके अली अमीन गंडापुर का किरदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मशकूक था, पहले भी था। और बजट के जब केपीके में बजट आया तो उस दौरान में ज्यादा मशकूक हुआ अलीमा खान और अली अमीन गंडापुर। उस वक्त में बजट में पहली दफा जो है वो आमने सामने आए और पहली दफा लफ्जी गोलाबारी का जो सिलसिला है वो दोनों के दरमियान में शुरू हुआ। अली अमीन गंडापुर की जानिब से कहा गया कि जी मेरा लीडर सिर्फ इमरान खान है, मैं सिर्फ इमरान खान को जो है वो किसी भी हवाले की वजाहत जो है वो सिर्फ इमरान खान को देने का पाबंद हूँ, इसके अलावा मैं किसी तीसरे बंदे को किसी भी किस्म की वजाहत देने का पाबंद नहीं हूँ। ये वो पहला मौका था जब अली अमीन गंडापुर और अलीमा खान जो है वो बिल्कुल डायरेक्ट आमने सामने आ गए और मौका भी नहीं दिया गया अली अमीन गंडापुर या अलीमा खान को कि वो वजाहत देते। बहरहाल चूंकि बात उनके मुंह की कही हुई थी, आवाज उनके अपने मुंह के थे और जो वीडियोज हैं वो मंजरेआम पर आई और सारा कुछ हुआ। उसी दौरान में उसके बाद फिर मजीद इख्तलाफात बढ़ते गए और इख्तलाफात इस हद तक आ गए कि आज इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को जो है वो सीएम शिप से हटा दिया है। अली अमीन गंडापुर से वज़ीर आला का ओहदा जो है वापस ले लिया। इमरान खान ने आज तोशाखाना 2 केस की समाअत थी। गो कि आज इमरान खान से मुलाकातों का दिन नहीं था, लेकिन इमरान खान ने अडयाला जेल में बैठकर विद इन 15 to 20 मिनट्स पूरी पाकिस्तानी मीडिया को, पूरे मुल्क में हलचल सी मचा दिया कि वज़ीर आला केपीके अली अमीन गंडापुर अपने ओहदे से हटा दिए गए हैं और अली अमीन गंडापुर की जगह पर जो है वो इमरान खान ने सुहेल आफरीदी, जिनका नाम काफी अरसे से कहा जा रहा था कि सुहेल आफरीदी का नाम है, सुहेल आफरीदी जो है उनको इमरान खान ने अपनी जो अगला आइंदा जो केपीके के वज़ीर आला है उसके लिए नामजद किया। मैं जरा हवाला आपके सामने रखती हूँ। अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला केपीके थे, इमरान खान से मुलाकात के लिए वक्तन फवक्तन आते भी रहे थे और अलीमा खान से बजट में जब बहस हुई उसके बाद वक्तन फवक्तन ये बहस का जो सिलसिला है, ये तकरार का जो सिलसिला है, ये जारी रहा। और उसके बाद फिर अली अमीन गंडापुर की जानिब से बयानात आते रहे। इमरान खान ने, आपको याद होगा कि गुज़िश्ता हफ्ते ये कहा था कि अली अमीन गंडापुर और अलीमा खान दोनों को जो है वो लफ्जी गोलाबारी से रोका था, कहा था कि एक दूसरे के खिलाफ जो है बयानात ना दें। लेकिन उसके बाद भी ये देखा गया कि वक्तन फवक्तन एक दूसरे के खिलाफ बयानात आते गए। आपको याद होगा कि गुज़िश्ता महीने तहरीक इंसाफ का एक जलसा था पेशावर में, उसमें अली अमीन गंडापुर स्टेज पर मौजूद थे। अलीमा खान सिर्फ अली अमीन गंडापुर की वजह से स्टेज पर नहीं गई। बहरहाल वो एक और टॉपिक था। वो इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार करे। आज तोशाखाना 2 केस की समाअत थी अडयाला जेल में और इमरान खान ने उस समाअत के दौरान ये कहा है कि अली अमीन गंडापुर अपनी वज़ीर आला शिप से इस्तीफा दें, सीएम शिप से इस्तीफा दें और जो है वो सुहेल आफरीदी को अली अमीन गंडापुर की जगह पे वज़ीर आला केपीके नामजद किया जाएगा। यानी कि अब ये है कि आज से आप कह लीजिए, अभी से कह लीजिए कि अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला केपीके नहीं रहे। मेरा ख्याल है कि इस पे अली अमीन गंडापुर की तारीफ करना बनता है, क्योंकि अली अमीन गंडापुर ने बड़ेपन का मुजाहिरा किया और उन्होंने जैसे ही उनसे इस्तीफे की बात हुई, अली अमीन गंडापुर ने फौरन इस्तीफा जो है वो दिया और उन्होंने ट्वीट किया कि जी ये जो वज़ीर आला शिप है, वज़ीर आला का जो ओहदा है, ये इमरान खान की अमानत था, मैं इमरान खान की अमानत इमरान खान को वापस कर और मैं अपने ओहदे से वज़ीर आला शिप से इस्तीफा दे रहा हूँ। अली अमीन गंडापुर मुस्ताफी हो गए। लेकिन एक नई बहस ये छिड़ी है कि सुहेल आफरीदी को नामजद क्यों किया गया। सुहेल आफरीदी पहली दफा जो है वो NA 70 से आई गेस जो है वो MNA बने हैं। अब सुहेल आफरीदी साहब जो हैं, इनका ओहदा तो इतना मान ही नहीं रखता, लेकिन सुहेल आफरीदी साहब वैसे कोई इतना नॉन फेस नहीं है। आप कह लीजिए कि आतिफ खान है, दीगर जो लोग हैं तहरीक इंसाफ के, वो नॉन फेस है। सब तकरीबन ज्यादातर लोग जब उनको जानते हैं, लेकिन ये वाहिद शख्सियत है सुहेल आफरीदी साहब जिनको मेरा नहीं ख्याल के बहुत से लोग जो है वो जानते हैं। सिर्फ वही लोग जानते हैं जो तहरीक इंसाफ को रेगुलर बेसिस पे कवर करते हैं। एक ये भी है कि सुहेल आफरीदी जो है ये इमरान खान के तो क्लोज हैं ही है, लेकिन साथ ही साथ सुहेल आफरीदी मुराद सईद के बहुत ज्यादा क्लोज हैं। अच्छा, आज जब इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को ओहदे से हटाने का कहा तो उसी दौरान में अडयाला जेल में 3 शख्सियात मौजूद थी। एक तो बैरिस्टर सैफ थे, 2 मजीद शख्सियात थी। वो कौन थी आप समझ गए होंगे। 2 शख्सियात और थी और उन तीनों शख्सियात ने सर धड़ की बाजी लगा ली कि किसी तरह इमरान खान को इस बात पर मुत्तफिक कर लिया जाए, राजी कर लिया जाए कि अली अमीन गंडापुर के हवाले से जो फैसला है उसको वापस ले लिया जाए। ये एक बड़ी जो है ना वो डिफिकल्ट सिचुएशन बनी तमाम लोगों के लिए,
کیونکہ علی امین گنڈاپور کے استعفے کی خبر آئی میڈیا پر اور اس کی فوری بعد بیرسٹر گوہر کی جانب سے جو کچھ ٹکٹ چلائے گئے، کچھ خبریں چلوائی گئی، اس کے بعد بیرسٹر گوہر نے اپنے ہی ٹکٹس کی، اپنی خبروں کی جو ہے وہ تردید کی ہے۔ بیرسٹر گوہر کی تردید کے بعد پھر کچھ چیزیں یہ آئی، کچھ اطلاعات یہ آئیں کہ جی بیرسٹر گوہر تو تردید کرے لیکن عمران خان نے ہٹا دیا ہے۔ اس کے بعد پھر جو بیرسٹر گوہر نے کہا کہ میرے تک ابھی تک ایسی کوئی اطلاعات نہیں۔ علی امین گنڈاپور نے کہا کہ اگر عمران خان کے ایسے کوئی بھی حکم آتا ہے تو میں فوری طور پر جو ہے وہ مستعفی ہو جاؤں گا۔ علی امین گنڈاپور کے بعد جو ہے وہ پھر بیرسٹر گوہر صاحب کا ایک اور بیان آیا اور پھر علی ظفر صاحب نے طیب خان ہے صحافی، ان سے گفتگو کی اور علی امین گنڈاپور علی ظفر صاحب نے کہا کہ جی عمران خان نے یہ ہدایات دی ہیں کہ علی امین گنڈاپور وزیر اعلی شپ سے استعفے مستعفی ہو جائیں اور جو ہے وہ سہیل آفریدی صاحب کو نامزد کیا گیا ہے۔ اب علی امین گنڈاپور کے خلاف عدم اعتماد جو ہے وہ کے پی کے کی اسمبلی میں جو ہے وہ آئے گی اور آئندہ سے وزیر اعلیٰ کے پی کے جو ہے وہ سہیل آفریدی صاحب ہوں گے۔ اچھا، اس کے بعد پھر سلمان اکرم راجہ باہر آئے اور سلمان اکرم راجہ کے باہر آنے کے بعد جو ہے وہ کنفرم ہوا، کیونکہ سلمان اکرم راجہ نے پھر یہ کہا کہ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ بلکہ میں چاہوں گی کہ میں آپ کو سلمان اکرم راجہ صاحب کا جو وہ بیان ہے وہ سنواؤں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ عمران خان نے کہا ہے، بانی نے یہ کہا ہے کہ جو ہے وہ سہیل آفریدی صاحب وزیر اعلیٰ کے پی کے لیے نامزد کر رہے ہیں اور علی امین گنڈاپور جو ہے فوری طور پر بیسیکلی ایک پوائنٹ یہ رکھا گیا ہے کہ جی کے پی کے میں دہشت گردی کے جو واقعات ہیں اس میں دن بدن جو ہے وہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے، تو اس وجہ سے پھر علی امین گنڈاپور سے جو سی ایم شپ ہے اسے واپس جو ہے وہ لیا جا رہا ہے۔ لیکن یہ سب کو پتا ہے کہ وجہ یہ نہیں ہے، وجہ کوئی ہے۔ میں چاہوں گی کہ یہ سلمان اکرم راجہ کا بیان پہلے سن لیں۔ دیکھیے یہ درست ہے، علی امین صاحب کی جگہ سہیل آفریدی صاحب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہوں گے، اور جو آج شہادتیں ہوئی ہیں اورنگزیب ڈسٹرکٹ میں، خان صاحب نے انتہائی غم کا اظہار کیا ہے اور خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ ان شہادتوں کے بعد اب میرے پاس کوئی چارہ نہیں ہے کہ میں اس تمام عمل سے یہ پہلی دفعہ ایسا نہیں ہوا کہ شہادتیں ہوئی ہوں یا کچھ اس طرح سے، یہ پہلے بھی ہوتا آ رہا تھا، لیکن عمران خان نے ایک بڑا سرپرائزنگ تھا کہ اورنگزیب میں کچھ ہو رہا ہے اور عمران خان نے اسی وقت میں یہ فیصلہ کیا کہ علی امین گنڈاپور سے جو استعفیٰ ہے وہ لیا جائے۔ کچھ لوگ اس کو علیمہ خان پہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن علیمہ خان کا اس گرفتاری سے اس عہدے سے ہٹائے جانے سے علی امین گنڈاپور کے کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ علی امین گنڈاپور اور علیمہ خان کے جو اختلافات ہیں اس سے پہلے بھی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ علی امین گنڈاپور اور علیمہ خان بہت سی ایسی صورتحال علی امین گنڈاپور پر آئی ہیں کہ جب وہ اپنے آپ کو ثابت کرنے میں ناکام، میرے حوالے سے، میرے اندازے کے مطابق جو ہے۔ بہرحال گڈ جیسٹر یہ ہے کہ علی امین گنڈاپور کو عمران خان نے کہا اور علی امین گنڈاپور نے فوری طور پر استعفیٰ جو ہے وہ دیا، انہوں نے باقاعدہ ٹویٹ کیا کہ جی عمران خان کی امانت تھا اور میں عمران خان کو جو ہے یہ واپس دے رہا ہوں۔ تو اب علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ کے پی کے نہیں رہی، بہت ہی اہم انفارمیشن ہے اور اس نے پاکستانی سیاست کو 360 اینگل سے گھمایا ہے۔ آگے کیا ہوگا یہ بڑا انٹرسٹنگ ہونے جا رہا ہے نیکسٹ ویک، موجودہ ہفتہ اور اگلا ہفتہ بھی جو ہے وہ پاکستانی سیاست کے حوالے سے خاص طور پر کے پی کے حوالے سے جو ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے جا رہا ہے۔ انشاءاللہ جو کچھ ہوگا اس کے حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے۔ فی الوقت کے لیے مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔